अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आप जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल हम करिकुलम पढ़ते हैं, निसाब जिसे हम कहते हैं, या जो हम स्कूल में बच्चा, उस्ताद, स्कूल मतलब बाकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, लाइब्रेरी, लेबोरेटरी, सबको हम करिकुलम कहते हैं। तो कल हमने आपको करिकुलम, इसकी इम्पोर्टेंस, उसके साथ साथ मैंने आपको बताया कि टीचर सेंटर्ड या सब्जेक्ट सेंटर्ड। लेकिन जहाँ तक टीचर सेंटर्ड या सब्जेक्ट सेंटर्ड को देखा गया तो ये एक फेलियर साबित हो गया, क्योंकि टीचर सेंटर्ड में उस्ताद मरकज़ हुआ करता था और जो बाकी बच्चा था उसको फॉलो करता था। टीचर के पास जितनी अपनी एबिलिटी हुआ करती थी वो बच्चे पर ठोसता था और बच्चे को कोरा कागज समझकर उस पर लिखता था। लेकिन यहाँ पर क्या होता था कि बच्चे को अपनी जो आइडेंटिटी थी या वो उसमें जो जितनी उसकी काबिलियत थी या उसमें जो क्रिएटिविटी थी या जो क्यूरियोसिटी थी वो उसको एक्सप्रेस नहीं कर पाता था। तो बाद में इस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए कि नहीं, लेट अस हैव ए चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन, चाइल्ड सेंटर्ड, चाइल्ड ही को हम मौका देंगे, अपॉर्चुनिटी अवेल करेंगे, सो दैट कि वो अपने व्यूज, अपने इंप्रेशन, जो उसके अंदर है, क्षमता है, उसको एक्सप्रेस करने के लिए हमने अब चाइल्ड को ही, बच्चे को ही मरकज बनाया। तो उस्ताद को एज ए फैसिलिटेटर उसमें बनाया कि अगर कहीं बच्चे, जैसे हमारे बच्चे छोटे छोटे क्लासों में हैं, तो उन्हें एक मौका दिया जाए कि अपनी जो उनके अंदर एक जो क्षमता है, जिसे हम कहते हैं काबिलियत है, तो उसको उजागर करने के लिए, उसको बाहर लाने के लिए कि हमने बच्चे को ही मौका देना है। और उस्ताद को जहाँ जहाँ लगे कि उस्ताद को कि बच्चे में ये चीज़ ये नहीं कर पाता है, तो उसी हिसाब से उस्ताद को उसका फैसिलिटेटर बनना है। और निसाब चूँकि अब उसी एतबार से रखा जाए, जैसे हमारा सिलेबस है, एज पर द जो आपके बच्चे में उसके अंदर जितनी काबिलियत है, जितना उसके अंदर एक मतलब बर्दाश्त है, या उसकी मतलब इल्मी या ज़हनी काबिलियत हो, उसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए तो बच्चे को हमें वो तालीम देनी है। और जैसा, और इसकी एक और चीज़ भी है, जैसे हम जैसे कहते हैं कि बच्चे को देखकर, क्योंकि हमारे बच्चे जो क्लास में होता है वहाँ एक ही किस्म के बच्चे नहीं होते हैं। जैसे कि टीचर सेंटर्ड में उस्ताद उठता है, अपनी काबिलियत को बयान करके बच्चों के सामने लाता है, लेकिन उसे वो जो कहता है उसको सुनता एक काबिल बच्चा भी सुनता है और डल बच्चा भी, जो कम काबिलियत होता है, जिसकी कम जहन तो वो भी सुनता है। लेकिन यहाँ क्या होता है कि जो काबिल बच्चा है वो जल्दी बात को समझता है, वो जो जल हुआ करता था उसे समझ में नहीं आता। लेकिन अब यहाँ पर जो इसको डेमोक्रेसी यहाँ पर होनी चाहिए कि नहीं, हर एक को अपनी अपनी डेमोक्रेसी होनी चाहिए कि हर एक अपना व्यू पॉइंट सामने रखे। तो यहाँ पर हमें बच्चे से ही देखना है। जैसे हमारा वो एक टॉपिक था MLL, मिनिमम लेवल ऑफ लर्निंग, हमें उस बच्चे को देखना है जो सबसे कम पढ़ा लिखा, जिससे कम, जिसका IQ पावर सबसे कम हो। तो उस लिहाज से जब हम बच्चे से ही बात छेड़ेंगे, बच्चे से ही बच्चे को ही देखकर उससे हम मतलब कहेंगे कि वो उसी के आधार पर जो वो कहता है, जो वो समझता है सोसाइटी में या क्लास में, जो उसके अंदर क्षमता है, तो उस चीज़ को अगर हम देखेंगे तो उस हिसाब से बच्चे का जो हमारा जो टीचिंग मेथोडोलॉजी है, जिससे हम अपने बच्चे को एक मतलब सही समत में ले सकते हैं, जो हमारा जो रनवे है, जैसे सिलेबस है, और उसी हिसाब से हम उसको एक गोल तक पहुंचाएंगे, तो उसमें हमें बड़ी आसानी होगी। जैसे कि आप यहाँ देखा है कि चाइल्ड विल डू एट हिज ओन, एंड जैसे कि उसका हमें फोकस किस पर डालना है, क्योंकि क्रिएटिव है बच्चा, क्यूरियस भी है, और सबसे बड़ी बात है उनको हमें प्रोवाइड अपॉर्चुनिटी करनी है लर्निंग बाय डूइंग। तो करते मतलब काम वो लर्न करेंगे, लेकिन किस तरह, डूइंग, काम करने से। ये नहीं कि आप उसको रटाई, जैसे रटा ऐसे बच्चे को कि आपको ये याद करना है, तो इस तरह से उसका दिमाग जो है, जो दिमाग इसके अंदर जो दिमाग की जो रगें हैं, जो जैसे ये नहीं खुल पाएंगे। जैसे अगर हम उसको प्रैक्टिकल देंगे करने के, लर्निंग बाय डूइंग, वो जो लर्निंग बाय डूइंग है वो बड़ा ही उसके लिए बहुत ही कारआमद साबित होगा। तो यहाँ पर हम आपको बता देंगे
کہ چائلڈ کو اپنی انڈیویجول آئیڈینٹی ہوتی ہے, اس کے پاس اپنا پاور ہوتا ہے, ول پاور ہوتا ہے, ایبلٹی ہوتی ہے. اگر ہم اس کو موقع دے دیں گے تو وہ اس طرح سے وہ جو اپنے اندر جو اس کے اندر ہے, جیسے کریٹیوٹی اس کے اندر ہے, یا جو اس کی کیورس جو ہے وہ اپنے آپ کو ثابت کرنے کا, تو اسے موقع ملے گا. تو یہاں پر آپ دیکھیں گے جان ڈیوے نے کہا, یہ ان کو کہا جاتا ہے, یہ جان ڈیوے جو ہے یہ فادر آف پروگریسو ایجوکیشن. پروگریسو ایجوکیشن کیسی مل سکتی ہے؟ پروگریسو ایجوکیشن ہمیں تبھی مل سکتی ہے جب ہم بچے کو کیا مطلب لرننگ بائی ڈوئنگ, اگر ہم اس کو استعمال کریں گے بچے کی قابلیت کو, تو اس طرح سے جو ہمارا جو ایجوکیشن سسٹم ہے یہ کیا ہوگا, یہ اٹ وڈ بی ویری مچ پروگریسو. تو ہاں یہاں پر انہوں نے جان ڈیوے نے کہا ہے کہ ڈیموکریٹک ریلیشن شپ, انہوں نے کہا کہ ہمیں بچے کو ڈیموکریسی ملنی چاہیے, اس کو اپنا جو اس کے اندر اپنی جو اظہار خیال کو کرنا چاہتا ہے, ہمیں اس کو موقع دینا چاہیے. کیونکہ ہمیں یہ نہیں رکھنا چاہیے کہ نہیں ہمیں ڈیموکریسی رکھنی چاہیے. ہمیں ہر ایک بچے کو, چاہے وہ ہمارا ناقابل ہم نے کسی کو نہیں کہہ سکتے ہیں. یہاں پر ایک بات میں آپ کو کہوں گا, دنیا میں کوئی ناقابل نہیں ہوتا ہے, لیکن ایک مطلب رفتار, سمجھنے کی رفتار کسی میں کم ہوتی ہے, کسی میں زیادہ ہوتی ہے, جس کو ہم آئی کیو کہتے ہیں. انٹیلیجنٹ کوپشن جو ہوتا ہے کسی میں زیادہ ہوتا ہے, کسی میں کم ہوتا ہے. جیسے کہ آپ کے اسکول میں اگر ایک استاد ہمیں مطلب کوئی کوشچن ڈالتا ہے, یہ آپ کو کرنا ہے, کوئی بچہ جلدی کرتا ہے, کسی بچے کو ٹائم لگتا ہے. تو اس طرح سے ہم بچے کو لرننگ پاور جو ہوتا ہے وہ بہت ہی مطلب کسی کے پاس سست ہوتا ہے, کسی کے پاس تیز ہوتا ہے. اور اسی چیز کو ڈیموکریسی کہتے ہیں کہ ہم کس طرح سے ڈیموکریٹک سیٹ اپ کریں گے اپنے کلاس میں, کہ ہم ہر ایک کو موقع دے دیں گے کہ وہ اپنی بات آپ سامنے لائے. اگر ہم مثال کے طور پر یہ کہیں گے نہیں, استاد کہیں گے نہیں آپ کو سوال کرنا ہے 4 منٹ میں کرو, تو جو لوگ جس کے پاس آئی کیو پاور صحیح ہوگا وہ کرے گا, جو باقی ڈل ہوگا وہ بیچارہ نہیں. اس لیے ہمیں کیا کرنا ہے, وہیں سے بچے سے ہی پوچھنا ہے کہ ہمیں کس طرح سے کیا کرنا ہے, سو دیٹ کہ ہم اس کو دیکھیں گے, اس کے اندر جو پاور ہے. جیسے ہم نے یہاں پر ڈیوے نے کہا ہے کہ 3 پرنسپل جیسے ہارٹ اور ہیڈ, وہ دیکھنا ہے کہ آپ بچے کے پاس کیا ہے, اس کا دماغ کیسا ہے, اس کا دل میں اس کی ول پاور کتنا ہے. اسی چیز کو دیکھ کے ہمیں اس کو دیکھنا ہے کہ بچے کے اندر کتنی پاور ہے اور اس کا دل کتنا مطمئن ہے. تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے ہمیں اسے ڈالنا ہے. جیسے اچھا انہوں نے یہ جو ڈی وے ہے, انہوں نے ہمیں دی ہے, یہ جو انہوں نے دیا تھا پروگرام کہ ایجوکیشن کو شفٹ کیا ہے فرام ٹیچر سینٹرڈ ٹو چائلڈ سینٹرڈ. کہ بلکہ ہمیں یہاں پر مرکز ٹیچر کو نہیں بنانا ہے, بلکہ ہمیں چائلڈ کو ہی مرکز بنا کے چائلڈ کی ہی چاہت کو دیکھتے ہوئے ہمیں اس کے اندر جو سلیبس ہے اس پر ہز پاور. جیسے آپ دیکھتے ہیں, اگر ہم 10ویں کے بچے کو کہیں گے بھیا آپ یہ کتاب پڑھو, دوسری جماعت یا تیسری جماعت, وہ جلدی پڑھے گا, وہ کہیں گے یہ تو بالکل آسان ہے. لیکن ہمیں یہاں یہ نہیں دیکھنا, ہمیں اس لیول پر جانا ہے کہ وہ بچہ کتنا ہے, اس کے اندر کتنی پاور ہے, وہ کتنا گراسپ کر سکتا ہے. تو اس حساب سے اگر ہمیں کیا کرنا ہے, ہمیں چائلڈ سینٹرڈ ہی ایجوکیشن بنانا ہے, نہ کہ ٹیچر سینٹرڈ اور سبجیکٹ سینٹرڈ. تو انہوں نے دیا ہے لیب اسکول پروگریس بھی دیا ہے لرننگ بائی ڈوئنگ. یہ جو سب سے بڑا جو مطلب اگر ہم دیکھیں گے کہ اگر ہم پھال دیکھنا ہے ایجوکیشن سسٹم کو, اگر ہم نے پھال دیکھنا ہے, پھال مینس ہوا کہ اگر ہم کو اس کو کارگر دیکھنا ہے, کہ ہم اگر چاہیں کہ اس کے فروٹس جو ہیں وہ صحیح ہمارے پاس آنے چاہیے, تو ہم نے اس کو کیا کرنا ہے, ہم نے اس کو ایکٹیویٹی بیسڈ پر پڑھانا ہے. اور دوسری بات لرننگ بائی ڈوئنگ اور چائلڈ سینٹرڈ, بچے کو ہی اس میں پورا موقع دینا ہے, وہ کس طرح سے, وہ اس میں کتنی پاور ہے, کتنا ول پاور ہے, کتنا اس کا دماغ مطلب زیادہ کام کرتا ہے. تو اسی حساب سے ہمیں, تو اسی لیے کہا گیا ہے کہ جو ٹیچر سینٹرڈ ہے وہ فیلر ثابت ہوا. اور یہاں پر سب سے بڑا جو آج کل جو ہمیں چلتا ہے صحیح معنوں میں, دیٹ از چائلڈ سینٹرڈ. تھینک یو فار ٹوڈے. خدا حافظ.